अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो हो मौजूदा हफ्ता 11 था 17 नवंबर 2013 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हफ्ते का सबसे अहम इवेंट जो है वो अशरा चुके मुहर्रम का शुरू हो चुका, और सबसे अहम इवेंट 10 मुहर्रमुल हराम, जो कि हमारे लिए बहुत सारी सोचें, बहुत सारी बातें और बहुत सारी ऐसे जो अलामात हमारे लिए छोड़ जाता है या हमारे सामने ले आता है, जिन पे अगर हम थोड़ा सा भी गौर कर लें, अपने ईमान को कायम रखते हुए अगर हम उस पर देखें तो उसमें सब्र और हुकूमतों की मकारियाँ और जलालतों के अलावा हक पे डटे रहने का अज़्म भी नजर आता है। चाहे कितना भी नुकसान हो जाए, कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं होता वो इंसान जो अजमत की बुलंदियों पर है, जिसको अल्लाह ने जहाँ फाइज किया है, उसको अगर हम मद्देनजर रखें अपनी ज़ाती ज़िंदगी में, उसका कुछ अशरे अशीर भी, कुछ परसेंटेज भी अगर अप्लाई कर लें तो यकीनन हम हर किस्म की तकलीफ़ों से निजात हासिल कर सकते हैं। इस दुआ के साथ कि अगले मुहर्रमुल हराम तक हम अपने आप को कुछ न कुछ बेहतर करने में कामयाब हो सकेंगे, और इसी वजह से अल्लाह की तरफ से जो रहमत है मालिक की, जो उम्मीदें अल्लाह से वाबस्ता करते हैं, जो दुआएं मांगते हैं, उनकी कबूलियत के लिए भी हम बहुत ज़्यादा जो है वो उम्मीदों उनको लेके आगे चल सकते हैं, उन पर मज़ीद अपने ईमान को मजबूत बना सकते हैं। जी, अब बात शुरू करेंगे हम मौजूदा हफ्ते के दूसरे हिस्से की, और इसकी इब्तिदा करेंगे हम बुर्ज सरतान से, कैंसर। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपके जायजे में छठे और नौवें घर का हाकिम मुश्तरी जो है तमाम माह नवंबर जो है, पूरा नवंबर का महीना आपके ताले में रहेगा, जिसकी वजह से मुलाजिम पेशा हजरात जो है उनकी जिम्मेदारियों में इजाफा हो सकता है, जबकि मुलाजमत में तब्दीली के जो ख्वाहिशमंद हैं, कुछ लोग अपनी स्विच ओवर करना चाह रहे हैं, कहीं जॉब चेंज करना चाह रहे हैं, तो यकीनन उनको कामयाबी मिल सकेगी, और इस कामयाबी की खुशी में यकीनन वो अपने अहल वयाल को, अपने दोस्त अहबाब को भी शरीक कर सकेंगे। जायजा के 5वें घर में ज़ोहल, अतारत और शम्स का एक साथ क़याम जो है, उसकी वजह से आपको अपनी औलाद की शब रोज़ पर, यानी उनकी एक्टिविटीज़ पर नज़र रखना होगी, जबकि आपके रुमानवी उमूर जो हैं वो भी सेंसिटिव हो सकते हैं। इसलिए अपने प्यार मोहब्बत के मामलात में अपनी लिमिट को क्रॉस नहीं कीजिएगा, विदिन लिमिट रहिएगा, यकीनन कोई नुकसान नहीं होगा। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 11 नवंबर को किसी भी तरह के अल्फाज जो है अपने मुंह से अदा करते हुए एहतियात कीजिएगा, सोचिएगा, तोलिएगा, फिर बोलिएगा, ताकि बाद में किसी तरह का गिल्ट आपके सामने नहीं आ सके। 12 नवंबर को मोहब्बत से मुतल्लिक़ मामलात बेहतर रहेंगे। 13 को बैरून मुल्क सफ़र से मुतल्लिक़ जो उमूर हैं उनमें कुछ मसाइल पैदा हो सकते हैं। 14 नवंबर को मुलाज़मत से मुतल्लिक़ उमूर बेहतर हो सकते हैं। 15 को जिम्मेदारियों में इजाफा हो सकता है। अब ये जिम्मेदारियाँ घरेलू भी हो सकती हैं और आपकी जॉब की असाइनमेंट जो हैं उनकी भी हो सकती हैं। 16 नवंबर को दोस्तों और अजीज़ व अक़ारब के साथ आपके ताल्लुकात बहाल रहेंगे। 17 नवंबर को साथी वर्कर्स के साथ आपका जो रवैया है वो बेहतर होने की वजह से माहौल जो है खासा खुशगवार रहेगा। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर आपके लिए साथ असरात के जो आमिल दिन है वो 15 और 16 नवंबर, जबकि मनफी असरात का हामिल दिन मौजूदा हफ्ते में बुर्ज सरतान वालों के लिए कोई नहीं है। बुर्ज असद लियो, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा शम्स यकम था 22 नवंबर जायजे के चौथे घर में अतारत और ज़ोहल के हमरा मौजूद होगा, जिसकी वजह से बहन भाइयों से आपके खुशगवार ताल्लुकात जो हैं वो स्टेबल हो सकते हैं, बेहतर हो सकते हैं, जबकि हस्ब मंशा आप अपनी पर्सनल कन्वेंस जो है उसका अरेंजमेंट कर सकते हैं, खरीद सकते हैं या लीज पर हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा आपकी जो ज़मीन और जायदाद के मुतल्लिक़ मसाइल हैं उनका भी खात्मा मुमकिन हो सकेगा, जबकि तजर्बाकार अफराद जो हैं, कुछ एक्सपीरियंस हैंड जो अफराद हैं, उनकी वजह से आपको खासा जो है ना फ़ायदा मिल सकता है। 12 और 13 नवंबर को शम्स मुश्तरी तसलीस के ज़ेर असर दूसरों से आगे बढ़ने, तालीम हासिल करने, तरक्की करने या सफ़र के ज़रिए नए आइडियाज़ के हुसूल की जदोजहद जो है उसकी मनसूबाबंदी करने में यकीनन आप अपने आप पर एतमाद कर सकेंगे, खुद पर एतमाद कर सकेंगे, कॉन्फिडेंट होके जो है जो भी स्टेप करेंगे वो आपके लिए बेहतर होगा, जबकि आपका ज़ाती एतमाद जो है, पर्सनल कॉन्फिडेंस जो है आपका, वो आपकी शख्सियत को खासा पुरकशिश बना सकेगा, बहुत ज़्यादा हैंडसम या अट्रैक्टिव जो है वो दूसरों को नज़र आ सकेंगे। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 11 नवंबर को बैरून मुल्क जाने वाले जो अफराद हैं
ان کی خواہش جو ہے وہ یقیناً پوری ہو سکے گی، جبکہ 12 نومبر کو ملازمت سے متعلقہ معاملات جو ہے کافی سینسٹیو رہیں گے۔ 13 نومبر کو کاروباری امور الجھ سکتے ہیں۔ 14 نومبر کو کاروبار میں نقصان کا اندیشہ ہے، لہٰذا احتیاط برتیے گا۔ 15 نومبر کو دولت کا ضیاع بھی ممکن ہے، اس لیے آپ کو مزید محتاط رہنا ہوگا۔ 16 نومبر کو حالات پر گہری نظر رکھنا آپ کے فائدے میں جائے گا۔ 17 نومبر کو لین دین کے معاملے میں کسی پر بھروسہ نہیں کیجیے گا۔ یہ اندر سے جو آواز آتی ہے آپ کے، جس کو سکس سینس بھی کہتے ہیں، کچھ وجدان کہتے ہیں، کچھ کہتے ہیں بس میرے دل کی آواز تھی، اس پہ میں نے عمل کر لیا، یقیناً یہ بہتر، لیکن اس میں لالچ نہیں آنا چاہیے۔ گراؤنڈ ریئلٹیز کو دیکھیے گا، 2 اور 2 4 کو مد نظر رکھیے گا، 2 اور 2 5 نہیں کبھی بھی ہوتے، ہاں لوگ 3 ضرور کر دیتے ہوتے ہیں، تو اس میں محتاط رہیے گا، یقیناً آپ نقصان سے بچ سکیں گے۔ موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے ممکنہ طور پر جو 7 اثرات کے عامل دن ہیں وہ 11، 12 اور 13 نومبر کے ثابت ہو سکتے ہیں، جبکہ منفی دن یا احتیاط طلب دن موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے کوئی نہیں ہے۔ برج سنبلہ ورگو، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا آٹھویں ستارہ تارہ تمام مزاجی کے تیسرے گھر میں رہتے ہوئے 11 تا 30 نومبر مستقیم حالت میں ہوگا، جس سے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات مستحکم کرنے کے علاوہ آپ اپنے ہمسایوں کو تعاون بھی حاصل کر سکیں گے، جبکہ ذائقہ کے 11ویں گھر میں مشترک قیام کی وجہ سے حلقہ احباب وسیع ہونے کے علاوہ یعنی ایکسپینڈ ہوگا، آپ کا دوستوں کا جو سرکل ہے وہ بڑھ جائے گا، جبکہ مخلص دوستوں کا تعاون بھی آپ کو حاصل رہے گا۔ کچھ درینہ خواہشات کی تکمیل جو ہے، ان کی کمپلیشن جو ہے وہ بر وقت کر سکیں گے، ان ٹائم اگر ہو جائے تو بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے، فائدے بھی زیادہ مل جاتے ہیں، جس سے آپ کاروباری اغراض و مقاصد کا حصول بھی ممکن بنا سکیں گے۔ کچھ درینہ خواہشات کو مکمل کریں گے، کاروباری معاملات کو آگے بڑھائیں گے۔ کیا سوچ ہے آپ کی اور کیا آپ کا عمل ہوگا، یقیناً آج کے دور میں یہ بہت ضروری ہے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 11 نومبر کو ملازم پیشہ جو افراد ہیں سیر و صحت کا پروگرام بنا سکتے ہیں، جبکہ 12 نومبر کو شراکتی کاروبار جو آپ کا وسعت اختیار کر سکے گا۔ 13 نومبر کو آپ کے خود اعتمادی میں اضافہ ہوگا، جس کی وجہ سے مستحکم فیصلے کر سکیں گے۔ 14 نومبر کو آپ کے خواہشات پوری ہونے سے آپ کو انجانی خوشی محسوس ہو سکتی ہے۔ 15 نومبر کو آپ کے جو بچے ہیں، آپ کی اولاد ہے، وہ آپ کے لیے خوشی کا باعث بن سکتے ہیں، کوئی میڈل جیت سکتے ہیں، کوئی انعام جیت سکتے ہیں، یا کہیں اچھی جگہ اسائنمنٹ جو ان کو اچھی اسائنمنٹ مل سکتی ہے، جس کی وجہ سے لوگوں میں ان کی فیم بڑھ سکتی ہے۔ 16 نومبر کو آپ کا ذہن منتشر ہو سکتا ہے، تھوڑا اریٹیشن ہوگی، جس کی وجہ سے آپ کے لیے ٹینشن بڑھ سکتی ہے۔ 17 نومبر کو کچھ غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں، جس کی وجہ سے آپ کا کاروباری معاملات جو ہے سفر ہو سکتے ہیں، تو احتیاط کیجیے گا ان دنوں میں۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے جو معمول سے بڑھ کے جو 7 اثرات کا حامل دن ہے وہ 14 نومبر کا، جبکہ منفی اثرات کا حامل دن یا نیگیٹو دن جو ہے موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے کوئی نہیں ہے، اس لیے 14 نومبر کو خاص طور پر فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا دوسرا حصہ بھی